अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की हमारी दूसरी वीडियो है वो काम जो दुआ में नहीं करना चाहिए। आइए देखते और सुनते और अमल करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। दोस्तों एडवोकेट मोहम्मद फयाज सैयद साहब की चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उनकी चैनल को भी ज़रूर विज़िट करें। समझते हैं तो उसको मसला बताइए, खुद भी दुआ करिए, नहीं कि आप बरी हो गए नहीं उन्होंने कर रहे दुआ, वो भी दुआ करे तो ये भी जायज़ है, ऐसा करवाया जा सकता है। ठीक, इसी तरह वो काम जो दुआ के अंदर मना है, बस ये आखिरी बात है, दुआ में अशार पढ़ना और पुरतकल्लुफ़ अल्फाज इस्तेमाल करना मना है। अशार शेर शायरी, मतलब बिल्कुल तर्ज में दुआ पढ़ते ना, फलां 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 फलां, वो चलते रहता। कुछ लोगों का बिल्कुल एक टेप चलता हो, शायरी और फलां और फारसी शायरी के अंदर दुआ करना और पुरतकल्लुफ़ अल्फाज, बहुत ही तकल्लुफ़ ऐसे अल्फाज की पीछे वाले खाली देख रहे एक दूसरे को क्या कर रहा बोल करिए, ये दुआ है उसकी, पुरतकल्लुफ़ अल्फाज। ठीक, ये दुरुस्त नहीं है, बुखारी की रिवायत है। इसी तरह इब्न माजा की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि दुआ में गैर ज़रूरी बातें करना मना है। गैर ज़रूरी बातें कि जन्नत होना, ये होना, उसमें फला होना, बस जन्नत का सवाल कीजिए, जहन्नुम से नजात का सवाल। इसी तरह अपने गुनाहों की जो है दुनिया में सज़ा मांगने की दुआ करना ये मना है कि आप अल्लाह से ऐसी दुआ करें। सही मुस्लिम की रिवायत, एक सहाबी ने एक दुआ की, अल्लाह मेरे गुनाहों की सज़ा मुझे दुनिया में दे दे, और वो बीमार पड़ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आयादत हो गए, कहा तूने क्या किया ऐसा? तो कहा अल्लाह को मैंने एक दुआ की, अल्लाह मेरे गुनाहों की सज़ा दुनिया में दे। तो कहा क्या तेरे में इतनी ताकत है जो दुनिया में गुनाह की सज़ा तू भुगत सके? कहा तूने ये दुआ करना था, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुन, अल्लाह दुनिया भी आसान कर, व फिल आखिरति हसनतुन, आखिरत भी आसान कर, वक़िना अज़ाबन नार, आग के अज़ाब से बचा। कि तो उन्होंने ऐसी गलत दुआ की कि उनको बुखार चढ़ गया था, अल्लाह ने कबूल की, उनको उसकी बदला मिल रहा था, तो फिर उन्होंने दुआ की, बुखार चला गया। तो अपने लिए दुनिया में मेरे को दे दे बोलकर नहीं करना चाहिए। अल्लाह हो गया मुझसे गुनाह माफ़ कर, नहीं अल्लाह मेरे को सज़ा दे दुनिया में जितने मैंने किए, कहाँ से भुगत सकें? कहीं ज़िंदगी में लाएंगे तो नहीं भुगत सकते हम। ठीक है, तो माफ़ी तलब कीजिए, ये सबसे तरीक़ा। इसी तरह अबू दाऊद की रिवायत है, अपने लिए, अपनी औलाद के लिए, अपने जो है खादिमों के लिए और अपने माल के लिए बद्दुआ करना मना है। अपने लिए, अपने बीवी बच्चों को बद्दुआ दे रहे आप, अपने माल को बुरा भला करे, अपने गुलामों को बुरा भला करे, बद्दुआ दे रहे, मना है। इससे आपने अबू दाऊद की रिवायत में रोका। इसी तरह बुखारी की रिवायत है, मौत की दुआ करना दुरुस्त नहीं है। आप ये दुआ कर सकते हैं, अल्लाह अगर मौत मेरे लिए बेहतर है तो मौत दे, ज़िंदगी बेहतर है तो ज़िंदगी दे, लेकिन आप ये नहीं कह सकते अल्लाह मुझे मौत दे दे। बहुत सी औरतें होती ना, कुछ हुआ नहीं हुआ, अल्लाह उठा तो भी ले मेरे को, अल्लाह उठा तो भी ले मेरे को, बस हर थोड़ी देर को उठा तो भी ले मेरे को। मतलब आप मौत की नहीं कर सकती, ये दुआ नहीं करना चाहिए। ठीक, इसी तरह होता है बहुत सी बार अनजाने जाने में लोग बदुआएं देते हैं, जैसा औलाद को नहीं देना चाहिए, बच्चों को नहीं देना चाहिए, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जो हदीस थी पहले मैं फिर दोहरा देता हूँ, औलाद, अपने खादिम, गुलामों को, बच्चों को बदुआ नहीं देना। आपने फरमाया, देखिए क्या फरमाते हैं, अपनी जानों, खुद को, अपनी औलाद, अपने खादिमों और अपने मालों के लिए बदुआ ना करो कि तुम्हारी ज़बान से ऐसे वक्त कोई बदुआ के कलिमात ना निकल जाए जिस वक्त अल्लाह से कबूल कर ले। तो औरतें भी होती बहुत सी बार बदुआएं देती बच्चों को, नास पीटा है, ये तो मेरा फलां है, ये तो ऐसे है, बदुआएं मत, इसको कभी अपना आम मामूल में बनाइए। अच्छे लोग, अम्बिया, सुलहा कभी बदुआएं नहीं देते, वरना हमारे पास तो एक मामूल हो गया ना, बच्चों को माएँ बदुआ देती, कुछ बदुआएं दे रही कि तुम ऐसे हो जाओ, तंग कर दिए, वैताक ला दिए, मेरे को फलां हो जाए, तुम्हारा तो बेड़ा गर्क हो, अल्लाह ने कबूल कर लिया तो, और फिर वही माएँ फिर दुआएं करेंगी, अल्लाह इसका बेड़ा गर्क क्यों हो रहा है, फिर आपने तो बदुआ दिए थे। खामखा अच्छे बुरे अल्फाज मत निकालिए। ठीक, इसी तरह मौत की दुआ करना मना है। इसी तरह ख़ता रहमी और गुनाह की दुआ करना मना है। और इसी तरह उजलत तलबी से दुआ करना आपसे मना किया, सही मुस्लिम की रिवायत है। इसी तरह सही बुखारी की रिवायत, दुआ मांगते हुए अल्लाह के साथ किसी नबी या वली या बुजुर्ग के थ्रू वो करना कि इनके ज़रिए होता है, ये शिरक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया और कहा, बुखारी की रिवायत है, और फरमाया जो शख्स इस हालत में मरा कि दुआ अल्लाह के सिवा दूसरों को शरीक ठहराता था, वो जहन्नुम में जाएगा। किताब कहते हैं फलां के तुम फलां कर सकते हो, तुम्हारे ज़रिए से शरीक कर रहे हैं आप अल्लाह के साथ, मतलब ये भी उतना होल्ड रखते हैं कि अल्लाह को मनवा सकते हैं, शिरक कर रहे हैं आप उसके साथ, तो ये नहीं होंगी। इसी तरह आपने फरमाया गैरुल्लाह से दुआ मांगना सबसे बड़ी गुमराही, याद रखिए। अल्लाह के अलावा हम दूसरों से जो दुआएं करते हैं, ये बहुत बड़ी गुमराही, याद रखिए। दुआ मांगते वक्त जो है हमें सिर्फ अल्लाह से मांगना चाहिए। और जो मैंने आयत आपके सामने रखी थी, भरे कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह माइदा आयत में 46 से फरमाया कि गैरुल्लाह से जो मदद मांगते हैं, दुआएँ करते हैं, वो बड़ा शिरक है। अल्लाह ने फरमाया वमन अज़ल्ला मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाहि मन ला यस्तजीबु लहु इला यौमिल क़ियामति व हुम अन दुआइहिम गाफिलून। देखिए क्या फरमाया अल्लाह, इस शख्स से ज़्यादा गुमराह कौन हो सकता है जो अल्लाह को छोड़कर इनको पुकारे, जो क़यामत तक जवाब नहीं दे सकते, बल्कि इससे भी बेखबर है कि उनको अल्लाह के साथ शरीक ठहराया जा रहा है, उनको पुकारा जा रहा है। आज उन्हीं से मांगते हैं ना हम, जो सुन भी नहीं सकते हमारी बात, बेखबर है हमारी बातों से। कहाँ कहाँ जाके मांग रहे हैं आप?
جو سن بھی نہیں سکتا اس کو پتہ بھی نہیں چلے قیامت دن میرے کو شریک کر دیا تھا اس نے اللہ کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو یہ دعا مانگنا حرام ہے۔ اسی طرح جو ہے اللہ رب العزت نے دعاؤں کے تعلق سے قرآن نے بڑی وہ ترغیب دلائی، اور اللہ کے علاوہ دعا مانگنا بہت سخت گناہ بتایا۔ 2-3 آیتیں رکھ کے بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے اور یوں کہتا ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ، اے لوگو غور سے سنو، اے انسانوں غور سے سنو، اللہ تمہارے لیے ایک مثال دیتا ہے، ایک مثال دے رہا ہے۔ کیا مثال سنی؟ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقون ذبابا ولو اجتمعوا لہ، کہ وہ لوگ جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، جو پیدا نہیں کر سکتا وہ سن بھی نہیں سکتا، وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اور مکھی پیدا کرنا تو دور، اگر مکھی ان کے سامنے سے کچھ لے کر اڑ جائے تو اس سے واپس چھیننے کی طاقت بھی نہیں رکھتے۔ بڑے کمزور ہے جو ایسوں سے مانگتے ہیں، اور بڑے کمزور ہے جو لوگ مانگنے والے ہیں۔ کتنا کمزور ہے نا، آپ کس سے مانگ رہے ہیں؟ جس کے سامنے چڑھاوے رکھے ہوئے ہیں، ایک مکھی لے جائے تو اٹھا کے مار بھی نہیں سکتا ہو، پڑا ہے اپنی خبر کے اندر، آپ اس سے مانگتے ہو جو مکھی پیدا نہ کر سکے، اس سے دعائیں کرتے ہو، جبکہ وہ مکھی اڑانے کی طاقت بھی نہیں رکھتا جو شخص، وہ خود غافل ہے آپ کی ان دعاؤں سے۔ قیامت کرو انکار کریں گے آپ کے شرک، اللہ میں نے تھوڑی کہا تھا ان سے مجھ سے مانگو، یہ لوگ پکڑ لیے مجھے اس کے بعد، ٹھیک ہے۔ اسی طرح یہ جو سورہ حج کی آیت نمبر 73 اور 74 تھی، آگے اللہ رب العزت سورہ ابراہیم آیت نمبر معاف کرنا سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت 14، 13 اور 14 فرماتا ہے والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارتے ہیں دعا میں، انہوں نے تو ذرہ بھی پیدا نہیں کیا۔ ذرہ، قطمیر کہتے ہیں کھجور کی گٹلی کے اوپر ایک چھلکا آتا ہے پتلا، وہ بھی نہیں پیدا کیا انہوں نے تم جس سے دعا مانگتے ہو۔ ان تدعوہم لا یسمعوا، اور جب تم پکارتے ہو سن بھی نہیں سکتے ہو، بہرے ہو، ان کو سنے نہیں آتا ہے۔ دعاکم، تمہاری دعاؤں کو سنتے نہیں۔ ولو سمعوا ما استجابوا لکم، اور اگر سن بھی لے، کوئی زندہ ہے سن بھی لے تو تمہاری دعاؤں کو قبول نہیں کر سکتا، طاقت نہیں تھی قبول کرنے کی۔ آگے فرمایا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ، اور تمہارے اس عمل، اس شرک سے انکار کریں گے روز قیامت۔ اللہ ہم نے نہیں بولا تھا ان کو ہم سے مانگو، یہ بعد والے ہم کو پکڑ لیے، تو اپنے شرک کا انکار کریں گے جو تم لوگوں نے کیا ہو۔ وَلَا يُنَبِّئُكُم مِثْلُ خَبِيرٍ، اور فرماتا ہے حقیقت حال کہ ایسی صحیح خبر تمہیں خبردار کے سوا اور کوئی نہیں دے سکتا۔ مطلب اللہ کے رسول جو بتا رہے ہیں ان پر ایمان لاؤ، یہ مشرکین کے لیے تھا، لیکن افسوس آج مسلمان اسے پڑھے۔ اسی طرح سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 20 اور 21 میں اللہ نے فرمایا والذین تدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون، تم اللہ کے علاوہ جن سے دعائیں کرتے ہو وہ خود پیدا کیے گئے ہیں، پیدا کرنے والے نہیں ہیں۔ تو جو پیدا ہوتا ہے دعا سن بھی نہیں سکتا ہے۔ کیا فرمایا؟ لا یخلقون شیئا، انہوں نے کچھ پیدا نہیں، وہم یخلقون، وہ خود پیدا ہوئے، امواتا غیر احیاء، وہ مردہ ہے زندہ بھی نہیں جن سے تم مانگ رہے ہو آج، ہے نا ہمارا حال تو یہ مردوں سے مانگ رہے آج ہم، سوچتے ہیں کہ ہم ہمارے اللہ سنتا نہیں تھے مردوں کی سنیں گا، تو کہا امواتا غیر احیاء کو، کہ وہ مردہ ہے زندہ بھی نہیں، احیاء وما یشعرون ایانا یبعثون، اور دوبارہ اٹھنا تک ان کو معلوم بھی نہیں ہوا قیامت تک تم نے کیا کیا مانگا ان سے۔ تو ہم کوشش کریں خالص اللہ سے دعائیں کریں، اللہ کے علاوہ کسی کو شریک نہ کرے دعاؤں میں۔ دعا عبادت ہے، مستقل عبادت ہے، اور دعا اللہ ہر کسی کی دعا سنتا ہے۔ حکمت مصلحت کے تحت تھوڑا آگے پیچھے ہو جائے تو ہمیں اللہ سے ناراضگی یا دین و شریعت یا دعا کرنا چھوڑنا نہیں چاہیے۔ دعا بڑا افضل عمل ہے، یہ مومن کا ہر مصیبت پریشانی، دنیا کی ہر تکلیف اور مصائب کے خلاف بہترین ہتھیار ہے۔ کوشش کے ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہر بار اللہ سے ہم دعا کریں، خوب دعائیں کریں کہ کم از کم قبول اگر ظاہری نہ ہو تو آخرت میں باطنی اجر اس کا ضرور انشاءاللہ ملیں گا۔ اسی پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو ہے کہنے سننے زیادہ جو عمل کی توفیق عطا فرمائے، جو کچھ کہا سنا گیا